أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 247 کی مشق کرتے ہیں. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. واو زبر وا قاف زبر الف قا وقال لام زبر لا وقال لام زبر لا ہا پیش میم ہم لہم نون زبر نا با زیر یا بی نبی یا پیش یو نبی یو ہا پیش میم ہم نبی یوہم الف زیر نون ان نون زبر لام نل ان اللام کھڑ زبر لا ان اللہ ہا زبر ہا ان اللہ قاب زبر دال قد با زبر با عین زبر آ بعثا زبر ثا بعثا لام زبر لا کا پیش میم کم لکم توا زبر الف توا لام پیش والو توالو تا زبر تا توالوتا میم زبر ما لام زیر لی ملک کاف دو زبر کن ملکن قاف زبر الف قا لام پیش والو قالو الف زبر نون ان نون کھڑی زبر نا ان یا زبر یا کا پیش واکو یکون نون پیش نو یکونو لام زبر لا ہا پیش لام ہل لہل میم پیش لام مل لہل مل کا پیش کو لہل ملکو عین زبر آ لام زبر یا عین زبر آ لام زبر یا لے علی نون زبر الفنا علینا واو زبر وا نون زبر ہا نح و نح نون پیش نو و نحنو الف زبر آ ہا زبر قاب حق احق کا پیش کو احقو باز لام بل میم پیش لام مل بل مل کاف زیر کی بل ملکی میم زیر نون من ہا پیشو منہو واو زبر وا لام زبر میم لام ولم یا پیش حمزہ یو تا زبر تا یو تا سین زبر سا عین زبر آ سعا تا زبر میم تم سعتا میم زیر من نون زبر لام نل من المیم زبر علی ما لام زیر لی مالی قاف زبر الف قا لام زبر لا قال الف زیر نون ان نون زبر لام نل ان اللام کھڑی زبر لا ان اللہ زبر صاد حس ان اللہ حس
त्वा ज़बर त्वा फा खड़ी ज़बर फा हस्तफा हा पेशु इन्नल्लाह हस्तफाहु आइन ज़बर आ लाम ज़बर या अलै का पेश मिमकुम अलैकुम वाव ज़बर वा जा ज़बर अलिफ जा वज़ा दाल ज़बर दा वज़ादा हा उल्टा पेश हु वज़ादहु बा ज़बर सीन बस त्वा ज़बर ता बस त्वा ता दो ज़बर तन बस त्वा तन फा ज़ेर लाम फिल आइन ज़ेर लाम इल फिल इल मीम ज़ेर मी फिल इल्मी वाव ज़बर लाम वल जीम ज़ेर सीन जिस वल जिस मीम ज़ेर मी वल जिस्मी वाव ज़बर लाम वल लाम खड़ी ज़बर ला वल्लाह पेश हु अल्लाहु या पेश हमज़ा यू ताज़ेर याती यू उती मीम पेश लाम मुल्क आप ज़बर का मुल्क हा उल्टा पेश हु मुल्क हु मीम ज़बर या मई या ज़बर या मई या शीन ज़बर अलिफ शाह मई यशा हमज़ा पेश हु मई यशाउ वाव ज़बर लाम वल लाम खड़ी ज़बर ला वल्लाह पेश हु अल्लाहु वाव ज़बर अलिफ वा सीन ज़ेर सी वा से आइन दो पेश उन वा से उन आइन ज़बर आ लाम ज़ेर या अली अली मीम दो पेश मुन अलीमुन वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्नल्लाह क़द बअस लकुम त्वालूत मलिका क़ालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु अलैना वनहनु अहक्कु बिल मुल्कि मिन्हु वलम युअता सअतम मिनल माल क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम वज़ादहु बस्ततन फिल इल्मि वल जिस्म वल्लाहु युअती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। आए हम इस आयत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्नल्लाह क़द बअस लकुम त्वालूत मलिका क़ालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु अलैना वनहनु अहक्कु बिल मुल्क वनहनु अहक्कु बिल मुल्कि मिन्हु वलम युअत सअतम मिनल माल क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम वज़ादहु बस्ततन फिल इल्मि वल जिस्म वल्लाहु युअती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्नल्लाह क़द बअस लकुम त्वालूत मलिका क़ालू अन्ना यकूनु लहुल मुल्कु अलैना वनहनु अहक्कु बिल मुल्कि मिन्हु वलम युअत सअतम मिनल माल क़ाल इन्नल्लाह अस्तफ़ाहु अलैकुम वज़ादहु बस्ततन फिल इल्मि वल जिस्म वल्लाहु युअती मुल्कहु मन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।